MB न्यूज के डिस्ट्रिक्ट बुलेटिन के साथ मैं हूं राबील सैयद। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए आपको बताते चले, लाहौर की कैथेड्रल चर्च ऑफ रेस्टिट्यूशन में क्रिसमस का केक कटिंग की तकरीब हुई। चीफ लाहौर अजीम चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक सूबाई वजीर अक़लीती अमूर रमेश सिंह अरोड़ा और पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए इंसानी हकूक सोनिया अशर की शिरकत। इस मौके पर बिशप ऑफ लाहौर नदीम कामरान के हमरा मसीह बरादरी की बड़ी तादाद मौजूद थी। सूबाई वजीर ने बिशप नदीम कामरान और मसीह कम्युनिटी के साथ मिलकर क्रिसमस केक काटा। मुल्क की खुशहाली व तरक्की के लिए खुसूसी दुआएं की गई। सूबाई वजीर की क्रिसमस की आमद पर मसीह कम्युनिटी को मुबारकबाद। सूबाई वजीर ने अमन, मोहब्बत और यकजहती की अहमियत पर जोर दिया। सूबाई वजीर रमेश सिंह अरोड़ा ने कहा कि तमाम मजहब अमन, दोस्ती और बाहमी एहतराम के असूलों की तालीम देते हैं। बैनुल मजहब अमनदगी के फरोग की जरूरत आज पहले से ज्यादा है। पाकिस्तान में तमाम अक़लियतों बशमूल मसीहों को यकसान हकूक हासिल हैं। इस मौके पर पार्लिमानी सेक्रेटरी सोनिया अशर ने कहा कि मसीह कम्युनिटी हमारे माशरे का एक अहम हिस्सा है, तालीम, सेहत और दीगर शोबों में नुमाया खिदमात फराहम कर रही है। बुलेटिन को आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले, भक्कड़ से MB न्यूज के नुमाइंदे की रिपोर्ट के मुताबिक मादरी जुबान की तालीम की अहमियत से इनकार नामुमकिन है। HEC की तरफ से BS के तमाम मज़ामीन में इलाकाई जुबान का कोर्स शामिल है। इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर और गाजी यूनिवर्सिटी डेरा गाजी खान के हर ग्रेजुएट प्रोग्राम में सरागी कोर्स शामिल है। थाली यूनिवर्सिटी भक्कड़ के नसाब में सरागी कोर्स को शामिल किया जाए। सरागी को शामिल करने के लिए सरागी शोबा कायम किया जाए, जिसके अंदर BS सरागी और MPhil और PhD सरागी करवाई जाएगी। बात मलक रजवान औलख ने वाइस चांसलर थल यूनिवर्सिटी भक्कड़ प्रोफेसर डॉक्टर सईद अहमद बुजदार से खसूसी गुफ्तगू करते हुए कही। आए आपको दिखाते हैं। मैं हूँ रजवान औलख, मैं उस वक्त मौजूद हूँ थल यूनिवर्सिटी भक्कड़ में। मेरे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर डॉक्टर सईद अहमद बुजदार साहब। मैं इनका इंतहाई मशकूर हूँ कि उन्होंने अपने कीमती वक्त में से वक्त दिया है। सबसे पहले मैं इनको अपनी तरफ से, अपने चैनल की तरफ से भक्कड़ में अपॉइंटमेंट एज ए वाइस चांसलर मुबारकबाद पेश करता हूँ। मेरा इनसे पहला क्वेश्चन है कि आप बाहर के पढ़े लिखे हैं, आपकी वीज़ा रखते हैं, भक्कड़ में ऐसे कौन से मसाइल हैं जिसको फौरी हल तलब है, जिसको फौरी हल करने की ज़रूरत है सर? जी, बहुत शुक्रिया आपका। आप तशरीफ़ लाए भक्कड़ थाली यूनिवर्सिटी में, और ये एक नई यूनिवर्सिटी है, 2 साल जिसकी यूनिवर्सिटी के तौर पे उम्र है, सब कैंपस के तौर पे तो इसको 10 से 12 साल हो गए हैं। यहाँ पे जो नौजवान स्टूडेंट्स हैं उनकी जो पोटेंशियल है वो बहुत शानदार है, और हम चाहेंगे कि उस पोटेंशियल को मज़ीद बेहतर इस्तेमाल करने के लिए और उनका मुस्तक़बिल बेहतर करने के लिए जो कुछ यूनिवर्सिटी की सही जो स्पिरिट है उसके मुताबिक हम उनको बेहतर मुस्तक़बिल के लिए काम करें। जी, मेरा पहला सवाल है सर, मादरी ज़बान की तालीम की अहमियत से इनकार मुमकिन नहीं है, तो इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर और डेरा गाजी खान यूनिवर्सिटी में भी BS के तमाम कोर्सेज में वो शामिल हैं, तो भक्कड़ के यूनिवर्सिटी में कोई ऐसा प्रोग्राम आप शामिल करने जा रहे हैं कि अलहदा से इसका एक शोबा सराइकी का जो है वो लॉन्च किया जाए? जी बिल्कुल, चूँकि ये सराइकी खित्ता है तो हमारी ये बिल्कुल जो हम मज़ीद अपने एक्सपेंशन का जो प्लान है उसमें हम इसको ज़रूर कंसीडर करेंगे। ये डिसीजन एक्चुअली हमारे एकेडमिक काउंसिल में होंगे, और वहाँ पे एक्सपर्ट सारे मिल के देखेंगे कि हमारे इस खित्ते की ज़रूरियात कौन कौन से प्रोग्राम्स हैं, कौन से नए डिपार्टमेंट्स हैं। जो मौजूदा 19 डिपार्टमेंट हैं, इनकी तादाद इंशाल्लाह कम से कम डबल हो जाएगी या उससे भी ज़्यादा हो जाएगी। तो इसमें अब जो वो सारे प्रोग्राम शामिल होंगे जो इस खित्ते के नौजवान की ज़रूरत है, तो इंशाल्लाह उसको भी हम कंसीडर करेंगे, क्योंकि सराइकी बहुत बड़ी पॉपुलेशन की जो लैंग्वेज है उसमें ज़बान भी है, उसकी जो उसमें तारीख़ भी है, उसमें जियोग्राफी भी है, तो उन सबको इंशाल्लाह कंसीडर करके इस इलाके के हिसाब से हम प्रोग्राम अपने एकेडमिक काउंसिल में लेके जाएंगे और इंशाल्लाह उनको अप्रूव भी करवाएंगे। सराइकी ज़बान को इसमें शामिल करने के लिए सराइकी का एक अलहदा शोबा कायम किया जाए जिसमें BS और PhD लेवल के इस तरह से प्रोग्राम कराए जाएँ सर? जी बिल्कुल, इंशाल्लाह इसकी अगर ज़ाहिर है हमारा एकेडमिक काउंसिल इसको अप्रूव कर लेता है तो हम इंशाल्लाह सराइकी का डिपार्टमेंट भी ओपन करेंगे, और उसमें फिर PS के प्रोग्राम और उसके बाद अल्टीमेटली MPhil के और PhD के प्रोग्राम भी इसमें शुरू करेंगे। थैंक यू सर, बहुत शुक्रिया। बुलेटिन को बाकायदा आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले, अटक कंटोनमेंट के एरिया 3 नंबर चुंगी में सफाई न होने की वजह से जगह जगह गंदगी के ढेरों की वजह से इलाका माकीन सख्त परेशानी का शिकार। कई बार दफ्तर में शिकायत करने के बावजूद सफाई करने वाला अमला अभी तक सफाई करने नहीं आया। मजीद जानते हैं MB न्यूज के नुमाइंदे मुमताज हुसैन की इस रिपोर्ट में। जी मुमताज हुसैन, बताइएगा। बिल्कुल, इस वक्त आप देख रहे होंगे कि ये कैंट बोर्ड का जो एक इलाका है
اور یہاں پہ بالکل کچرا جگہ جگہ پڑا ہوا ہے اور یہاں پہ اٹھانے کا کوئی انتظام نہیں. شہریوں کے بقول کہ یہاں پہ بیماریاں اتنی زیادہ پھیل رہی ہیں کہ ہر گھر میں کوئی نہ کوئی پیشنٹ ہے. ڈینگی کی وبا ہر روز اس پہ کام ہو رہا ہے لیکن صرف پیپر ورک کی حد تک ہو رہا ہے. جو پریکٹیکلی کام ہے وہ نہیں ہو رہا. اور اس وقت جو ہم لوگوں کے تاثرات ہیں وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ اس کچرا کنڈی کو بھی کنٹونمنٹ بورڈ والے جو ہیں وہ یہاں سے اٹھائیں اور ختم کریں اور اس علاقے میں ڈینگی سپرے بھی ہو اور اس طرح کے جو معاملات ہیں صفائی کے وہ بھی بہتر ہوں اور تاکہ بیماریوں سے بچ سکیں. جی. بلیٹن کو آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتاتے چلیں صادق آباد پاکستانی مانی پہلوان نے بھارتی پہلوان کو دھول چٹا دی. سری لنکا میں جاری ایشین چیمپئن شپ ریسلنگ میں مانی پہلوان نے انڈیا کے پہلوان کو شکست دے کر گولڈ میڈل پاکستان کے نام کر دیا. مانی پہلوان نے گولڈ میڈل جیت کر پاکستان کا سر فخر سے بلند کر دیا. عبد الرحمان عرف مانی پہلوان کا تعلق صادق آباد سے ہے. مانی پہلوان نے پہلی فائٹ میں نیپال کو شکست دی. دوسری فائٹ میں سری لنکا کے پہلوان کو ہرا دیا. فائنل فائٹ میں مانی پہلوان نے انڈیا کے پہلوان کو 4 خانے چت کر کے گولڈ میڈل جیت لیا. السلام علیکم. میں عبد الرحمان انٹرنیشنل ریسلر کامن ویلتھ ساؤتھ ایشین گیمز گولڈ میڈلسٹ. میں اللہ کا لاکھ لاکھ کروڑوں شکر ادا کرتا ہوں کہ اللہ پاک نے مجھے ایشیا چیمپئن شپ میں گولڈ میڈل سے نوازا. اللہ پاک نے مجھے توفیق دی کہ میں پاکستان اور صادق آباد کے لیے گولڈ میڈل جیتوں. میں بے حد مشکور ہوں صادق آباد کی عوام کا کہ جنہوں نے مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھا اور وہ لوگ جو مجھے سپورٹ کرتے ہیں میں ان کا بے حد مشکور ہوں. بلیٹن کو آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتاتے چلیں عمر ایوب کی پشاور ہائی کورٹ میں میڈیا نمائندگان سے خصوصی گفتگو. بانی پی ٹی آئی کے القادر ٹرسٹ کیس میں کل دیر تک عدالت میں سماعت جاری رہی. عدالت کا وقت 3 یا 4 بجے تک ہے. سوال یہ ہے کہ کیوں اتنی دیر تک سماعت جاری رہی. پی ٹی آئی کے کارکنوں کو گنجائش سے زیادہ جیلوں میں رکھا ہوا ہے. ہم کسی سے ڈرنے یا دبنے والے نہیں. مذاکراتی کمیٹی بانی پی ٹی آئی نے تشکیل دی ہوئی ہے. عمر ایوب. بلیٹن کو آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتاتے چلیں پاک آرمی لورز موومنٹ کے مرکزی صدر رانا شہزاد الطاف کی پاک آرمی لورز موومنٹ لاہور آفس آمد. صدر لاہور پاک آرمی لورز موومنٹ حسنین حیدر نائب صدر ملک محمد رفیق سے ملاقات. پاک آرمی لورز موومنٹ لاہور کی ورکنگ پر گفتگو کی گئی. اس موقع پر ریٹائرڈ ایس پی مہر اقبال اور رفیق مہر سے بھی ملاقات ہوئی. ملاقات کے بعد ریٹائرڈ ایس پی مہر اقبال اور رفیق میو نے پاک آرمی لورز موومنٹ میں شمولیت اختیار کی. بلیٹن کو آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتاتے چلیں اوکاڑا سے ایم بی نیوز کے ڈیپٹی بیورو چیف شانی وٹو کی رپورٹ کے مطابق ڈی پی او اوکاڑا محمد راشد ہدایت پولیس مقابلے کے دوران زخمی ہونے والے سابق ایس ایچ او حویلی لکھا اعجاز احمد کی عیادت کے لیے ہسپتال لاہور پہنچ گئے. ڈی پی او نے سابق ایس ایچ او کی صحت کے مطابق دریافت کیا اور ڈاکٹر سے تفصیلی بات چیت کی. ایس پی انویسٹیگیشن ملک داؤد بھی ان کے ہمراہ ہسپتال میں موجود تھے. اس موقع پر ڈی پی او نے کہا کہ اعجاز جیسے بہادر افسر محکمہ پولیس کا فخر ہیں. یہ نوجوان آفیسر اوکاڑا پولیس کا بہترین احساسہ ہیں اور اوکاڑا پولیس اپنے جوانوں کے ساتھ شانہ بے شانہ کھڑی ہے اور ہم اپنے عزیزوں کو کبھی تنہا نہیں چھوڑیں گے جنہوں نے اپنی جان کی پرواہ نہ کرتے ہوئے شہریوں کی جان و مال کا تحفظ کیا. بلیٹن کو آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتاتے چلیں پیر محل پاکستان آرمی ہاکی ٹیم کے شہید حوالدار عبد الجبار کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی. شہید کو فوجی اعزاز کے ساتھ سپرد خاک کیا گیا. حوالدار عبد الجبار کو آبائی گاؤں 341 گاف بے میں دفن کیا گیا. شہید حوالدار عبد الجبار پاکستان آرمی ہاکی ٹیم کے کوچ تھے. شہید عبد الجبار پاکستان آرمی ہاکی ٹیم کے کپتان بھی رہ چکے ہیں. کرنل وقاص کی قیادت میں فوجی دستے نے سلامی پیش کی. بلیٹن کو آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتاتے چلیں وفاقی وزیر صنعت و پیداوار اور نیشنل فوڈ سیکیورٹی رانا تنویر حسین نے کہا ہے کہ صرف پی ٹی آئی کو ان کا اصل چہرہ دکھایا ہے جس کا وہ برا مان گئے ہیں. تحریک انصاف نے اپنی سیاست سے ثابت کیا ہے کہ وہ فشار جماعت ہے جس نے قومی ریاستی اداروں ایٹمی تنصیبات اور پارلیمان پر حملے کیے. سیاسی مخالفین کی کردار کشی کی سیاست کے ذریعے انہیں بدنام کرنے کی منظم انداز میں کوشش کی مگر وہ سب ناکام ہوئی. آج وہ خود مقافاتی عمل کا شکار ہیں. ایک طرف وہ مذاکرات کی بھیک مانگ رہے ہیں تو دوسری طرف وہ حکومت کو آنکھیں بھی دکھا رہے ہیں. یہ سب اب ایک ساتھ نہیں چلے گا. نواز لیگ کو توڑنے اور کمزور کرنے والوں کی آج خود اپنی جماعت کئی ٹکڑوں میں تقسیم ہو چکی ہے جو ان کے لیے نوشاشتہ دیوار ہے. ان خیالات کا اظہار انہوں نے نواز لیگ کے سینئر رہنما چودھری شہباز احمد چینا سے ملاقات کے موقع پر کہی.
बुलेटिन को आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले पाक आर्मी लवर्स मूवमेंट के मरकजी सदर राना शहजाद अल्ताफ की फिटनेस एक्स जिम अल फलाह टाउन का विजिट, जबकि इस मौके पर सदर लाहौर डिवीजन पाक आर्मी लवर्स मूवमेंट हसनैन हैदर व एडिशनल जनरल सेक्रेटरी चीफ कोच फिट एक्स जिम मलक शान अली व सीनियर कोच दानियाल हाशमी और कोच हैदर अमान ने वालहाना इस्तकबाल किया। इस मौके पर पाक आर्मी लवर्स मूवमेंट के मरकजी सदर राना शहजाद अल्ताफ ने फिट एक्स जिम के चीफ कोच मलक शान अली की कोशिश और काविशों को सराहा और कहा कि मुल्क शान अली नौजवानों की सेहत व फिटनेस के लिए बहुत अच्छा किरदार अदा कर रहे हैं। मुझे बड़ी खुशी महसूस हुई है कि हमारी नौजवान नस्ल मुख्तलिफ बुराइयों और बीमारियों से बचने के लिए अपनी फिजिकली फिटनेस को बहाल रखने के लिए एक्सरसाइज करना वक्त की अहम ज़रूरत समझती है और मुख्तलिफ अमराज से बचने का वाहिद तरीका एक्सरसाइज ही है। जबकि राना शहजाद अल्ताफ ने कहा नौजवानों को देखकर कहा कि हमारी तंदुरुस्त व तवाना सेहतमंद यूथ हमारे मुल्क का सरमाया है। मुझे बहुत खुशी हुई कि हमारी नौजवान नस्ल टाइम ज़ाया करने के बजाय अपने सेहत व फिटनेस का ख्याल रखते हैं और मुख्तलिफ बीमारियों और नशे की लत से महफूज रहते हैं। जबकि इस मौके पर गिरदनों के फिटनेस जिम के कोचेस भी शिरकत की। जबकि राना शहजाद अल्ताफ ने मलक शान अली की कोशिशों और काविशों को सराहा और नौजवानों के लिए नेक तमन्नाओं और दुआओं का इजहार किया। न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही। देखते रहें MB न्यूज़, क्योंकि MB न्यूज़ है मिलियन ब्रॉडकास्टिंग न्यूज़ नेटवर्क।